बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मीर शकील अहमद है। आज मैंने कासिम अली शाह साहब को इमरान खान साहब का इंटरव्यू करते सुना। मैंने उनके पूरे सवाल सुने, इमरान खान साहब के पूरे जवाब सुने। इमरान खान ने मुझे एक दफ़ा फिर बहुत मुतासिर किया। इमरान खान ने साबित किया कि वो दौरे हाजिर का, पाकिस्तान का और गालिबन आलम इस्लाम का एक अच्छा लीडर है इस वक्त। इमरान खान ने अपनी पर्सनैलिटी के मुताबिक बहुत सेटिस्फैक्टरी जवाब दिए, जो कि एक बाशऊर रखने वाला इंसान उसको तस्लीम करता है। खान साहब ने अपना रोल मॉडल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया और उनके हर जवाब में जो पीछे से रेफरेंस था वो इस्लाम के मुताबिक था। खान साहब ने जो बातें की उनमें से कुछ बातों का जिक्र मैं करना चाहूँगा। अभी मैं सवालों की तरफ नहीं आया। खान साहब ने हज़रत अली का रेफरेंस दे के कहा कि कुफ्र काबिले बर्दाश्त होता है लेकिन जुल्म काबिले बर्दाश्त नहीं होता। मेरी कही हुई बात थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन उसका मफहूम कुछ इस तरह था। एक सवाल के जवाब में खान साहब ने कहा कि सियासत बुज़दिल लोगों का काम नहीं, सियासत बहादुरों का काम है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में दो तरह के लोग हैं जो सियासत में नहीं आते। एक वो लोग जो कि साहिब हैसियत हैं या फिर उनके पास करप्शन करने के लिए साजो सामान है। दूसरे लोग शुरफा को इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने सियासत में लाने की बड़ी कोशिश की, कुछ उनमें से आए लेकिन मैक्सिमम लोगों की तादाद नहीं आ सकी। और उनके पीछे कि उनका खर्च होगा वक्त का, पैसे का, और शायद वो इल्ज़ाम तराशियों से बचते हैं, वो उस तरह की मार खाने से बचते हैं जो कि सियासत में आने के से पड़ती है। इमरान खान साहब कहते हैं कि सियासत हर पैगंबर ने की है, हर पैगंबर ने पॉलिटिकल रोल प्ले किया है, हर पैगंबर ने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई है, हर पैगंबर ने जिहाद किया है। और इमरान खान साहब, ये तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू, मुझे एक दफ़ा फिर मुतासिर किया गया इस बात से कि इमरान खान साहब नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिसी से बहुत ज़्यादा आगाही रखते हैं। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान में और कोई सियासतदान, लीडर की मैं बात नहीं करूंगा कि मैं खान साहब के अलावा किसी को लीडर नहीं मानता पाकिस्तान में, तो कोई और सियासतदान, चाहे वो PMLN से हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हो, वो नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिसीज़ को इतना अच्छी तरह समझता है या उसके पास बैकग्राउंड नॉलेज है या वो उन चीज़ों को पढ़ता होगा। कासिम अली शाह साहब अपने आप को बहुत माना हुआ मोटिवेशनल स्पीकर समझते हैं, यकीनन होंगे भी, लेकिन खान साहब ने उनके सवालों के जवाब बहुत अच्छे दिए जो कि मुतासिर होते। अब कुछ तजिया मैं शाह साहब के ऊपर करूँगा। मैंने कासिम अली शाह साहब का एक सेमिनार अटेंड किया। मुझे कोई ख़ास उसमें मुतासिर कुन चीज़ नज़र नहीं आई। उनका लबो लहजा, उनकी बातें कोई ऐसी नहीं थी। आज शाह साहब ने जो सवाल किए, सबसे पहले तो उनकी बॉडी लैंग्वेज। खान साहब के सामने बैठे हुए शाह साहब के कपड़े ठीक नहीं हो रहे थे। खान साहब के सामने बैठे हुए शाह साहब बार बार अपने आप को देखते थे कि क्या मैं ठीक तरह से बैठा हूँ। तो एक बंदा जो सारी ज़िंदगी लीडरशिप पढ़ाता रहा हो, उसको तो इन चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। उसको तो अपने कपड़ों में, अपनी सिटिंग पोजीशन में इतना अपने आप को
پریشان کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ شاہ صاحب کے سوال لیڈرشپ سے شروع ہوتے ہیں۔ آپ دنیا کے اس وقت دور حاضر میں دنیا کے بہترین لیڈر کے پاس بیٹھے ہیں اور اس کو کتابی لیڈروں کی باتیں بتا رہے ہیں، ہوں گے لیڈر کتاب والے، لیکن اب کی لیڈرشپ اور اس وقت کی کتابی لیڈرشپ میں بہت فرق ہے، بہت زیادہ فرق ہے۔ خان صاحب نے 22-25 سال سٹرگل میں گزار دی ہیں، محنت۔ خان صاحب میں صرف ایک ڈیفینیشن کروں گا، یہ خان صاحب کی ڈیفینیشن نہیں ہے، یہ مجھے لگتا ہے سیاستدان بہادروں کو بزدل بناتے ہیں، جبکہ لیڈر بزدلوں کو بہادر بناتا ہے، اور یہی خان صاحب کی کوالٹی ہے، اور ایک اچھے لیڈر کی کوالٹی ہی یہی رہی ہے۔ ازل سے ابد تک لیڈر کی کوالٹی لوگوں کو اکٹھا کرنا، ظلم کے خلاف اپنی آواز بلند کرنے کے لیے بہادر بنانا ہے۔ اگر آپ کسی کے پاس بیٹھے ہیں اور وہ اپنے آپ کو لیڈر کہہ رہے ہیں اور آپ اس کو دیکھ کے پریشان ہو رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو نڈال سمجھ رہے ہیں، ڈپریس ہو رہے ہیں، بزدل سمجھ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کے سامنے ایک سیاستدان بیٹھا ہوا ہے۔ تو شاہ صاحب نے لیڈرشپ کے اوپر سوال کیے، ان کو نیشنل اور انٹرنیشنل پالیسیز کے اوپر جانا چاہیے تھا، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر بات کرنی چاہیے جی۔ شاہ صاحب نے یہ باتیں شروع کر دی۔ پھر شاہ صاحب کا آخری سوال مجھے بہت ہی، ایک تو مجھے ان کے سوالوں کی سمجھ نہیں آئی، وہ سوال کر رہے ہیں اور آگے سے سیٹسفیکٹری جواب مل رہا ہے، تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے انہوں نے اپنے سوال لکھے ہوئے ہیں، وہ کوئی لیڈنگ کویسچنز نہیں کر رہے، کوئی عمران خان جواب دے رہے ہیں، اس میں سے نیا سوال نہیں نکال پا رہے، وہ صرف اپنے رٹے رٹائے سوال ان کے اوپر پھینک رہے تھے، اور ان کی انٹینشن پتہ نہیں پوری ہوئی یا نہ ہوئی، یہ میں نہیں سمجھ پایا۔ دوسری چیز، انہوں نے بات کی کہ کیا میں نے اتنی زندگی پڑھایا، میں نے لوگوں کو لیڈرشپ پڑھائی، میں نے بہت ساری اور چیزیں پڑھائی، کیا مجھے پارٹی کا ٹکٹ مل سکتا ہے؟ دیکھیں جی، خان صاحب نے آگے جواب دیا کہ پارٹی کا ٹکٹ لینے کے لیے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ آپ کی اپنے علاقے میں کیا اثر و رسوخ ہے، آپ کی لوگوں کے ذہنوں میں آپ کی کیا کریکٹر وائز اہمیت ہے، لوگ آپ کو اچھا سمجھتے ہیں، کیا آپ آنیسٹ ہیں۔ تو یہ ظاہر ہے یہ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ لوگوں نے ووٹ صرف اس کو دینا ہوتا ہے جس کا بے داغ ماضی ہوتا ہے، جو مستقبل میں ان کے ساتھ کھڑا ہو کے ان کی پریشانیوں میں، ان کی خوشیوں میں اور ان کی بہت سارے ایسے معاملات میں ان کو ساتھ لے کر چلتا ہے، لوگ اس کا ساتھ دیتے ہیں، لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں۔ اگر آپ نے صرف اپنی پروموشن کے لیے یا پیسہ کمانے کے لیے یا اپنے بزنس کو چمکانے کے لیے سیاست میں آنا ہے، تو لوگ اس کو ووٹ دینا کم از کم آج کل کے دور میں پسند نہیں کرتے۔